मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे यूट्यूब चैनल वाज़िबुक.com में आपका इस्तक़बाल। नाज़रीन, मैं ज़ुबैर यूसुफ़ नदवी आज मैं आपके सामने दर्स कुरान की 42वीं नशिस्त में सूरह बकरा की चंद आयत का तर्जुमा और मुख्तसर तफ़सील लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल वाज़िबुक.com को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई करें, ताकि इसी तरह हम दर्स कुरान के ताल्लुक़ से वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन ज़ललतुम मिन बअदि मा जाअतकुमुल बय्यिनात फ़अलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। नाज़रीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत के अंदर इरशाद फरमा रहे हैं, जैसा कि इससे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान को खिताब करके इरशाद फरमाया था कि ईमान वालों, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान के नक्श कदम पर मत चलो, शैतान के रास्ते पर मत चलो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहे हैं कि फ़इन ज़ललतुम मिन बअदि मा जाअतकुमुल बय्यिनात, के वाज़ेह अहकामात पहुँचने के बावजूद अगर रूगर्दानी करते हैं वो लोग, तो फ़अलमू, जान लें, अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़बरदस्त हिकमत वाले हैं। यानी अगर कोई शख्स अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शरीयत से, उसके अहकामात से, उसके कवानीन से, उसके दस्तूर से, उसके कुरान से, अगर उसके अंबिया से, उसके फरिश्तों से, उसकी किताबों से मुंह मोड़ता है, रूगर्दानी करता है, इनकार करता है, तो फिर उसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इरशाद है कि फ़अलमू, ऐसे लोग जान लें, अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़बरदस्त हिकमत वाले हैं। नाज़रीन किराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आगे इरशाद फरमा रहे हैं, हल यंज़ुरूना इल्ला अन यअतियहुमुल्लाहु फ़ी ज़ुललिम मिनल गमामी वल मलाइका व क़ुज़ियल अम्र व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। कुरान मुक़द्दसा की इस आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुशरिकीन को धमकी के अंदाज़ में ये बता रहे हैं कि अगर क्या उन लोगों को ये इंतज़ार है, क्या वो लोग ये चाहते हैं, क्या वो लोग इस बात के मुंतज़र हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बादलों के साहिबान में उनके पास आए और उसके फरिश्ते आएँ, वक़ुज़ियल अम्र, और मामला पूरा कर दिया जाए, काम तमाम कर दिया जाए। तो अगर उन लोगों का ये मुतालबा है और अगर वो लोग यानी मुशरिकीन ये चाहते हैं कि ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके पास आए, अगर ऐसा हो गया तो फिर उनके पास तौबा का, माफ़ी का कोई ऑप्शन बाकी नहीं रहेगा। फिर ऐसे लोगों के लिए सिवाय अफसोस के, शर्मिंदगी के, नदामत के कुछ नहीं रहेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहे हैं, ये तो क़यामत के दिन होगा, ये उस दिन होगा जिस दिन ज़मीन रेज़ा रेज़ा हो जाएगी, ये उस दिन होगा जिस दिन आसमान फट जाएगा, ये उस दिन होगा जिस दिन ज़मीन अपने अंदर की सारी चीज़ों को उगल देगी, ये उस दिन होगा जिस दिन चाँद, सूरज और तमाम चीज़ें एक दूसरे से टकरा कर फ़ना हो जाएंगी और ये कायनात, ये दुनिया फ़ना हो जाएगी। ये उस वक्त होगा और फिर क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ तराजू, मीज़ान की तराजू कायम होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ इंसाफ का पैमाना कायम होगा। उस दिन लोग घबरा जाएंगे और लोग सिफारिश का अंबिया से मुतालबा करेंगे। लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाएंगे और उनसे ये मुतालबा करेंगे कि आप हमारी सिफारिश कर दीजिए, आप अबुल अंबिया हैं, आप सबसे पहले नबी हैं, आप हमारी अल्लाह के पास हमारी सिफारिश करिए। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सिफारिश करने से इनकार कर देंगे। फिर लोग दीगर अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाएंगे, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाएंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जाएंगे। ये हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरह ये तमाम अंबिया भी सिफारिश करने से इनकार कर देंगे। फिर आखिर में लोग हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आखिरी नबी हैं, जो सैयदुल अंबिया हैं, जो सैयदुल मुरसलीन हैं, उनसे सिफारिश का मुतालबा करेंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैयार हो जाएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ हो जाएंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिफारिश की इजाज़त देगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे और आपकी सिफारिश कबूल की जाएगी उम्मत के हक़ में। नाज़रीन किराम, ये क़यामत के दिन होगा जिस दिन के हर शख्स को नफ्सी नफ्सी का आलम होगा और हर एक को अपने आमाल की पड़ी होगी। तो उस दिन मुशरिकीन और काफिरीन के लिए सिवाय शर्मिंदगी के और नदामत के कुछ नहीं होगा। और उन लोगों के लिए जो दुनिया में अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर गए,
جو دنیا میں قرآن اور حدیث کے مطابق جنہوں نے زندگی نہیں گزاری، جنہوں نے اللہ کے احکامات کو نہیں مانا، جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات پر عمل نہیں کیا، ایسے تمام لوگوں کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا، افسوس کا سامنا کرنا پڑے گا، اور سوائے شرمندگی اور افسوس کے کوئی چارہ کار نہیں ہوگا۔ جس دن نفسی نفسی کا عالم ہوگا، جس دن باپ بیٹے سے بھاگے گا، بیوی شوہر سے بھاگے گی، بیٹا ماں سے بھاگے گا، اس وقت ایسا عالم ہوگا کہ ہر شخص کو اپنی پڑی ہوگی، اپنی جان کی فکر ہوگی، اس وقت کوئی کسی کا ساتھ نہیں دے گا۔ اس وقت اللہ رب العزت کے بارگاہ میں صرف وہی شخص کامیاب ہوگا جو دنیا میں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق زندگی گزار کر گیا ہوگا، جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیا ہوگا، جس نے اللہ کو ایک مانا ہوگا اور اس کے حکم پر چلا ہوگا، تو وہ لوگ کامیاب ہوں گے۔ اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے بغاوت کرتے ہیں، اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں، جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات سے منہ موڑتے ہیں اور روگردانی کرتے ہیں، ایسے تمام لوگ ناکام ہوں گے، اور ایسے تمام لوگوں کو شرمندگی اور افسوس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اللہ رب العزت مشرکین کو خطاب کر کے یہ ارشاد فرما رہے ہیں کیا ان لوگوں کو یہی انتظار ہے؟ کیا ان لوگوں کو اسی بات کا انتظار ہے؟ کیا وہ لوگ اسی بات کے منتظر ہیں کہ اللہ رب العزت بادلوں کے سائے اور سائبانوں میں ان کے سامنے آئے اور اس کے فرشتے آئیں اور کام تمام کر دیا جائے؟ ناظرین کرام، یہ اگر کام تمام کر دیا جائے گا تو پھر اس وقت سوائے شرمندگی اور افسوس کے کوئی چارہ کار نہیں ہوگا۔ قیامت کے دن جب فیصلے ہو جائیں گے اور انسانوں کے اعمال نامے کھل جائیں گے تو پھر لوگ افسوس کریں گے اور لوگ یہ چاہیں گے کہ انہیں دنیا میں دوبارہ بھیج دیا جائے تاکہ وہ اچھے اعمال کر کے آئیں اور اپنی زندگی کو بنا اور سنوار کر آئیں، لیکن ان کے ہاتھ سے موقع جا چکا ہوگا، موقع اور ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ پھر ان کے لیے دوبارہ دنیا میں زندگی میں نہیں بھیجا جائے گا، ان کو دوبارہ زندگی کی مہلت نہیں دی جائے گی، بلکہ ایسے تمام لوگوں کو اوندے منہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا، جہاں خون اور پیپ میں ان کو پٹک دیا جائے گا، اور وہ لوگ ان کو خون اور پیپ سے اور دوزخ کے طرح طرح کے عذاب سے ان کو دوچار کیا جائے گا۔ اور جو اہل ایمان ہوں گے، جو اللہ کو ماننے والے ہوں گے، اللہ کے رسول کی تعلیمات پر عمل کرنے والے ہوں گے، جو نیک لوگ ہوں گے، ان کو بلندیوں پر فائز کیا جائے گا، ان کو جنت میں داخل کیا جائے گا، ان کو بہترین نہریں ان کو عطا کی جائیں گی، جہاں دودھ کی اور شہد کی نہریں ہوں گی، اور جو ہر طریقے سے بہترین مزے میں ہوں گے۔ اللہ رب العزت ناظرین کرام ہم سب کو دین پر، شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ایمان پر ہم سب کا خاتمہ فرمائے، اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کے مطابق، حدیث کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔